अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप हजरात खैरियत व आफियत से होंगे। आज मैं एक ऐसी गंभीर बात लेकर बयान लेकर आया हूँ, आप उसको छोड़ के मत जाइएगा, उसको मुकम्मल सुनिएगा। एक बाप क्या होता है और बाप का दर्द क्या होता है औलाद के लिए। आजकल की नौजवान औलादें और जो भी छोटे छोटे बच्चे हैं, अभी कमसिन उम्र है, कोई इनकी उम्र नहीं है, लेकिन आज के दौर से और आज की खान पान के हिसाब से जिस तरीके से सारी चीजें हाइब्रिड में तब्दील हो रही, बदल रही, ऐसे जहनियत भी बदल रही है। और देखा होगा कि इंसान का जिस्म जसारत के एतबार से भी इंसान हाइब्रिड हो रहा है। कल कुछ और है, परसों कुछ और है, आज कुछ और है। ये सारी चीजें, ये सब क़यामत की निशानियों में से बहुत जल्दी जल्दी सब होता चला जा रहा है। आज बच्चे की जहनियत इतनी तेज है कि वो माँ बाप को कुछ नहीं समझता है। अपनी समझदारी के सामने, अपनी अकल के सामने अपने बाप की अकल को भी फौकियत नहीं देता आज का बच्चा, हालांकि उसकी कोई उम्र नहीं होती। तो मैं एक बाप की बात आई, इतनी दर्द भरी बात है, अगर वाकई अगर तह दिल से इसको सुनोगे तो अपनी आंखों से आंसू नहीं रोक पाओगे। हर बाप अपने बच्चे से मोहब्बत करता है, और कितनी मोहब्बत करता है इसका कोई पैमाना अभी तक नहीं बना जिससे नापा जा सके, बताया जा सके कि ये बाप अपने बेटे से इतनी मोहब्बत करता है। इतना जरूर जानता हूं, अगर बेटे की जान की बारी आए तो बाप अपनी जान देकर अपने बेटे की जान बचा सकता है। अपनी जान दे देगा, बेटे की जान बचा लेगा, इतना जरूर है। और अपनी जान से प्यारी दुनियावी एतबार से कोई चीज नहीं है। एक नौजवान शख्स, उसके जब बीबी उसकी प्रेग्नेंट हुई, हामला हुई और बच्चे की विलादत हुई, जब अयाम पूरे हो गए तो बच्चा बीमार पैदा हुआ, दिल का मरीज था। तो डॉक्टर ने कहा कि इस बच्चे को दुनिया में तो आ गया है मगर इसका बचना बहुत मुश्किल है। जब बाप ने ऐसी बात सुनी कि मेरा कई साल के बाद, बहुत कई साल शादी के हो गए, बहुत दिनों के बाद एक औलाद मिली और अगर ये ना बची तो बड़ा मैं टूट जाऊंगा, बड़ा दुख होगा। तो उसने कहा डॉक्टर साहब पैसे की कोई जरूरत हो तो बताइएगा, किसी सूरत से हमारे इस बच्चे को बचा दीजिएगा। देखिए बाप की मोहब्बत। तो डॉक्टर कहता है कि मैं तुम्हारे बच्चे को बचा तो सकता हूं, सिर्फ इसकी एक सूरत बचने की, उसके अलावा कोई नहीं, बल्कि 99 चांस इसके मरने के हैं और 1% चांस इसकी जिंदगी के यानी बचने के। तो नौजवान कहता है बताइए, मैं सब जतन करूंगा अपने बच्चे को बचाने के लिए, अगर मेरे बदन से एक एक खून का कतरा भी मुझे देना पड़ा तो डॉक्टर साहब मैं अपने बदन का एक एक कतरा खून का निचोड़ कर अपने बेटे के रंग में डाल दूंगा, सिर्फ मेरे बच्चे की जान बचे, मेरी जान चली जाए कोई बात नहीं। जब बाप ना रहे तो औलाद से क्या फायदा है। लेकिन फिर भी आज इंसान कहता नहीं, हम इतना पैसा कमा के क्या करेंगे, जब हम ही नहीं रहेंगे तो पैसा को क्या करेंगे, हम ही नहीं रहेंगे तो उस चीज को क्या करेंगे, फला चीज लेंगे, अगर हम ही नहीं रहेंगे तो उस चीज को क्या करेंगे। तो ऐसे हर आदमी सोचता, मगर जब औलाद की बारी आती है तो कोई बाप ही नहीं सोचता कि मैं नहीं रहूंगा तो मेरी औलाद होने से क्या फायदा। हर कोई चाहता है कि मैं रहूं या ना रहूं पर मेरी औलाद रहे। एक बाप को अपनी औलाद से इतनी मोहब्बत होती, तो मेरे भाई इसको बड़ा गौर से सुनिएगा। तो बाप ने कहा डॉक्टर साहब कौन सी वो 1% की सूरत है जिससे हमारा ये बच्चा बच सकता। तो डॉक्टर ने कहा देखिए भाई ऐसा है कि पहली बात, इसके दिल का ये मरीज है, इसको अपने नंगे बदन से, अपने दिल से, सीने से, छाती से चिपका के रखना पड़ेगा। इसको तुम्हारे दिल की धड़कन की जरूरत है और जिस्म की गर्मी की जरूरत है। कभी कभी ऐसी पोजीशन होती है डॉक्टर्स लाइन में, डॉक्टर लोग जानते हैं कि बच्चा कुछ ऐसा होता है, उसका रोग होता है कि उसे जिस्मानी गर्मी की जरूरत होती है, जो माँ अपने सीने से लगाती है या बाप अपने सीने से लगा ले, और उसकी दिल की धड़कन की भी कुछ प्रॉब्लम थी। तो बाप डॉक्टर ने कहा कि इसने बच्चे को अपने सीने से लगा लीजिएगा और इसको तुम्हारे दिल की धड़कन का इसका कांटेक्ट रहेगा, और दूसरी बात तुम्हारे बदन की गर्मी भी इसको मिलती रहेगी, बच्चा जिंदा रहेगा। तो उसने कहा ठीक है। अब देखिए एक बाप अपने छोटे से बच्चे के लिए एक गद्दा भी बन गया, चारपाई भी बन गया, बेड भी बन गया और हीटर भी बन गया, सारी चीजें। बच्चे को गर्मी चाहिए तो बाप के बदन से चिपका वो, बच्चे को धड़कन चाहिए तो बाप के सीने से लगा हुआ दिल के करीब है, बच्चे को लेटने के लिए बाप की छाती है। एक बाप बिस्तर भी बना है, हीटर भी बना है, सब कुछ एक बाप ने बच्चे की जान बचाने के लिए। सिर्फ एक दिन का मसला नहीं है,
یہ ہوتا کہ ایک دن ہوتا تو ماں بھی برداشت کر سکتی تھی، 2 دن کا ہوتا، 3 دن کا ہوتا، نہیں، 6 ماہ تک وہ باپ اپنی ننگا پورا بدن، پوری چھاتی ننگی، اور اپنے سینے سے اپنے بچے کو چپکا کر 6 ماہ تک لیٹا رہا۔ 6 ماہ تک وہ اٹھا نہیں چارپائی سے، اپنے بچے کو لے کر جیسا لیٹا تھا ویسے لیٹا رہا، اپنے اوپر اپنی چھاتی سے اپنے بچے کو لگایا رہا، صرف اپنے بیٹے کی جان بچانے کے لیے۔ اللہ، یہ بات قابل غور ان لوگوں کے لیے ہے، ان اولاد کے لیے ہے، ان نوجوانوں کے لیے ہے جو لوگ اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کرتے۔ یہ مصیبت کوئی ایک باپ نہیں بلکہ ہر باپ اٹھاتا ہے اپنے بچے کے لیے۔ جب بچے کی ولادت سے لے کر جوان ہونے تک باپ نہ جانے کتنی مصیبتیں اٹھاتا ہے۔ اس کی بات آئی تو بیان کر دی۔ ایسا نہیں ہے کہ اور سارے باپوں کو آرام ہوتی ہے، بچہ پیدا ہوا کہ ترنت لڑکا پیدا ہوا آرام ہو گئی، ایسا نہیں ہے۔ لڑکا جس دن سے پیدا ہوتا اسی دن سے باپ کو تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے، بڑی تکلیفیں اٹھاتا ہے باپ۔ لیکن جب یہی اولاد، باپ تو تکلیف اٹھاتا ہے، پھر یہی اولاد جب باپ کے اوپر ہاتھ اٹھاتی ہے تو باپ تو مرنے سے پہلے ہی مر جاتا ہے۔ 6 ماہ تک یہ نوجوان اپنے بیٹے کو چھاتی سے لگائے ایسے لیٹا، صرف بچے کی جان بچانے کی خاطر۔ کتنا افسوسناک یہ بات ہے کہ ایک بیٹے کی جان بچانے کے لیے 6 ماہ تک یہ ایسے لیٹا رہا۔ اس کی تصویر آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے، اسکرین پر اس کی تصویر دیکھ رہے، کس پوزیشن میں لیٹا ہوا ہے، کیسے لیٹا ہوا ہے، بچہ اس کی چھاتی سے چپکا ہوا ہے۔ اپنے بیٹے کی جان بچانے کے لیے 6 ماہ تک وہ ایسے پلنگ پر لیٹا رہا، اپنے بچے کی جان بچانے کی خاطر اس نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی۔ اور ڈاکٹر سے کہتا تھا، ڈاکٹر صاحب اگر میرے بیٹے کی جان بچے، اگر میری بھی جان چلی جائے تو کوئی بات نہیں، یہ 6 ماہ کیا، اگر 6 سال بھی میرا بیٹا اس پوزیشن میں زندہ رہتا تو میں باپ ہوں، 6 ماہ بھی لیٹ کر اپنی جان گوا کر اپنے بیٹے کی جان بچاتا۔ اب دیکھو آج کے دور کے حالات دیکھو، آج اگر باپ کمزور جب ہو جاتا ہے تو بیٹا اس باپ کی بات کو بھی سننا پسند نہیں کرتا، باپ کی باتیں اچھی نہیں لگتی، کہتا ہے کہ تم بوڑھے ہو گئے، تمہیں بات کرنے کا شعور نہیں، ہم بولا کریں تو تم نہ بولا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف سینے سے نکل گیا۔ آج کا نوجوان جب باپ اگر بات کرنے لگے، اس کے سامنے کوئی مہمان گھر میں آئے تو باپ بھی بول دے، تو میں نے دیکھا ہے نوجوانوں کو کہتا ہوا کہ تم نہ بولا کرو، میرے بیچ میں نہ بولا کرو، میں جب بات کرتا ہوں تم نہ بولا، تمہیں معلوم نہیں، تمہیں سمجھ نہیں۔ بڑی افسوس کی بات، جب چھوٹا سا تھا باپ چاہتا تو کچھ بھی حشر کر سکتا تھا، مگر اس کی جان بچانے کے لیے باپ، اپنے بیٹے کی جان بچانے کے لیے باپ اپنی جان کو، اپنے لہو کا ایک ایک قطرہ بھی اپنی اولاد کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ مگر ایک یہ باپ اپنے جب اولاد بڑی ہوتی ہے، اپنے ایک باپ کے لیے گلاس پر پانی اس کے لیے مہنگا پڑتا ہے، ایک گلاس پانی دینا مشکل ہوتا ہے، حالانکہ باپ اپنے پورے باڈی کا خون دینے کے لیے اپنے بچے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے۔ اور جب باپ بوڑھا ہوتا، بچہ جوان ہوتا، تو یہی بیٹا اپنے باپ کو ایک گلاس پانی اپنے نل سے بھر کے دینا اس کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ میں نے دیکھا ہے اپنے باپ سے، اپنے ماں باپ سے کہتے ہیں جا پانی لاؤ، پیاس لگی، ماں باپ سے پانی منگاتے ہیں، ان کو شرم آنا چاہیے، اسی پانی میں ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ جس ماں باپ نے تمہیں خون پلا کر اتنا بڑا کیا، آج وہ بوڑھے کمزور ہیں، ان سے کہتے ہو تم ہٹے کٹے ہو، ان سے کہتے ہو کہ جاؤ پانی لے کر آؤ۔ بڑی افسوس کی بات، شرم کی بات ہے میرے بھائیو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے والدین سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس کے والدین حیات ہے، اللہ ہم سب کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن کے والدین دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔